बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नासिर महमूद गुजर, मर्कज़ी कन्वीनर ऑल पाकिस्तान गुजर एसोसिएशन। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स भी करें। दोस्तों, 8 फरवरी 2024 को जिस इलेक्शन का ड्रॉप सीन हुआ, वो उससे पहले 5-6 महीने से जो एक ड्रामा पाकिस्तान की सियासी तारीख में प्ले हो रहा था कि एक सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके ख़िलाफ़ पीडीएम, तमाम पॉलिटिकल पार्टी, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी अदलिया, हमारी जुडिशरी, हमारे अदारे, तमाम लोग मिलकर एक सियासी जमात का मुकाबला कर रहे थे और वो अपने इरादों में कामयाब नहीं हो रहे थे कि इमरान खान के ख़िलाफ़ उनके पास कोई ठोस एलिगेशन नहीं थे कि इसको क्यों निकाला। तो ये मामला चलते चलते 8 फरवरी को आए। 8 फरवरी को पाकिस्तान की आवाम को सलूट पेश करता हूँ कि इस आवाम ने बग़ैर कैंपेन के, बग़ैर दफ्तरों के, बग़ैर गाड़ियों के, बग़ैर फ्लैक्सों के, बग़ैर किसी कैंडिडेट को बुलाए इमरान खान के नाम पे भरपूर वोट डाले। इतना वोट डाला कि मुखालिफ सियासी जमातें, जुडिशरी, एस्टेब्लिशमेंट, अदारे, हमारा प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सब को इमरान खान की क़यादत में इस कौम ने वोट की ताकत से शिकस्त फाश दे दी। दोस्तों, हमारे जैसे थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज़ जहाँ कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी होती है, उन लोगों को ये शिकस्त हज़म नहीं हो रही थी, जिसके लिए उन्होंने इलेक्शन की रात 11-12 बजे सिस्टम को ब्रेक किया और सुबह तक उसको ब्रेक रखा। इन बिटवीन जो पीटीआई के जीते हुए लोगों भी थे, सुबह जब दोबारा शुरू हुआ रिज़ल्ट आना, तो जिन लोगों को पहले से अनाउंस कर चुके हुए थे मीडिया वाले और अपना जो ये डीआरओ वगैरह थे, तो फिर रिवर्स लग गया। जो जीते हुए थे वो हार गए, जो हारे हुए थे वो जीत गए। और अगले दिन शाम तक ये ड्रामा चलता रहा। ये ड्रामा भरपूर चला। जब ये ड्रामा शाम तक चला तो शाम को पहला कतरा लाहौर में गिरा और सुलेमान अकरम राजा, जिनको जीता हुआ इलेक्शन हराने के लिए ओन चौधरी को जिताया गया, तो उसने फौरी तौर पे उसके ख़िलाफ़ स्टे लिया। कानूनी आदमी था, अदलिया उसके घर में उसने आँख खोली थी, उस घराने से उसका तल्लुक़ था। उसके वालिद साहब भी वकील थे बड़े, फिर वो जज भी हुए। तो सुलेमान अकरम राजा ने फौरी तौर पे उस रिज़ल्ट के लिए हाई कोर्ट से स्टे लिया कि रिज़ल्ट अनाउंस ना किया जाए, मेरे फार्म 45 चेक किए जाएं और फिर रिज़ल्ट अनाउंस हो। तो दोस्तों, जब सुलेमान अकरम राजा साहब ने फिर बाकी के आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने फार्म 45 जो जमा किए हुए थे वो निकालने शुरू किए और अदालतों का रुख किया। और रुख करते करते जब देखा गया कि पीटीआई की 250 सीटें थी और उसके तकरीबन 75 लोगों को हरा कर हारे हुए लोगों को जिताया गया। ये टोपी ड्रामा 9 को चला, 10 को चला, 11 को चला, आज 12 तारीख हुई।
عمران خان ٹوٹ نہیں رہا تھا. کبھی عمران خان کو کوئی آفر، کبھی کوئی آفر، کبھی کوئی آفر، کبھی نون کے ساتھ مل کر حکومت بنا لو، کبھی جی پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت بنا لو، آپ زبان بندی کر لو، آپ یہ کر لو، آپ وہ کر لو. یار یہ کیسی ڈیموکریسی ہے، یہ کیسا الیکشن ہے کہ جیتے ہوئے لوگوں کو آپ ہروا کر، ہارے ہوئے لوگوں کے اناؤنس کر کے، تو ایک جیتے ہوئے سیاسی لیڈر کو آپ پریشرائز کر رہے ہو کہ یہ نہ مانا تو یہ نہیں ہوگا، یہ نہ مانا تو یہ نہیں ہوگا. تو اینڈ آف دا ڈے آج میرا خیال ہے کہ عمران خان شاید مان گیا کہ میں حکومت نہیں بناتا، مگر میری سیٹیں واپس دیجیے. تو 200 سیٹیں تو اس کی ساری واپس ملنی نہیں ہیں. حکومت وہ نہیں بنا رہا. اس نے کہا جی میں اپنے مقدمات کو فیس کروں گا، اور یقیناً وہ کرے گا کیونکہ اس نے کرپشن نہیں کی ہوئی. مگر افسوس ہوتا ہے اس ڈیسیژن پہ جو کسی شخص کو باندھ کر اپنی شرائط منوائی جائیں، تو ان کا رزلٹ کوئی اچھا تو نکلنا نہیں ہے. اگر یہ اتنے ہی اچھے ہوتے تو پچھلے 35 سال میں ان دو گروہوں نے اس ملک کا کیا سنوارا ہے کہ یہ جو اب مانگے تانگے کی سیٹوں سے جس طرح پچھلے 16 مہینوں میں کیا ہے، آگے بھی انشاءاللہ یہ ایسا ہی کریں گے، اور ملک پہلے ہی ڈوبا ہوا ہے، اور جو کسر رہ گئی ہے ملک کی یہ اور بھی اس کو برباد کر دیں گے. تو دوستو بڑے دکھی دل کے ساتھ یہ میں ولاگ کر رہا ہوں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کہوں کیا نہ کہوں، کہ یہ ہم کس ملک میں رہ رہے ہیں، اور ہم کیا کون لوگ ہیں، اور ہم کیا لوگ ہیں. تاریخ کبھی انہیں معاف نہیں کرے گی، نہ اسٹیبلشمنٹ کو معاف کرے گی، نہ جوڈیشری کو معاف کرے گی، اسپیشلی چیف جسٹس آف سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ، کہ جنہوں نے پچھلے 4-5 مہینے میں جو رول پلے کیا تو یہ اچھا نہیں کیا. یہ ملک اور قوم کے لیے رول اچھا نہیں ثابت ہوا کہ ایک سیاسی جماعت کو جو کچھ انہوں نے جس طرح کر سکتے تھے کیا. مگر آفرین ہے، میں سلوٹ کروں گا اپنی قوم کو، میں سلوٹ کرتا ہوں پاکستانی عوام کو کہ پاکستانی عوام جیت کر بھی ہار گئی، اور اس ملک پہ کو تباہ کرنے والے ہار کے بھی جیت گئے. تو میں ان تمام چند الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا، بڑے دکھی دل کے ساتھ، کہ میرے ملک کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ ایک دفعہ پھر ہو گیا. اللہ تعالیٰ میرے ملک کی حفاظت فرمائے. اللہ حافظ.